बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमबी न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद अहमद फजल। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताते चलें कि हयात नहर फतेहपुर के मकाम पर कार और मोटरसाइकिल में तसादुम हुआ, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद ज़ख्मी और 5 बहनों का जवां साला भाई मोहम्मद सुहेल अशरफ हादसे में शहीद हो गए। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद सखाफत की इस रिपोर्ट में। चक नंबर 53 TDA बखर का नौजवान मोहम्मद सुहेल एक अफसोसनाक ट्रैफिक हादसे में जान की बाजी हार गया। ये सानिया उस वक्त पेश आया जब हयात नहर फतेहपुर के करीब एक तेज़ रफ्तार कार और मोटरसाइकिल के दरमियान खौफनाक तसादम हुआ। मोहम्मद सुहेल मोटरसाइकिल पर सवार था और मौके पर ही दम तोड़ गया। मोहम्मद सुहेल अपने वालिदैन का वाहिद सहारा और 5 बहनों का भाई था। उसकी अचानक मौत ने घर का चिराग बुझा दिया। जैसे ही हादसे की खबर उसके आबाई गांव पहुंची, फिजा सोगवार हो गई और हर तरफ गम की लहर दौड़ गई। जब एम्बुलेंस के जरिए मरहूम की मैयत घर पहुंची तो घर कोहराम से गूंज उठा। माँ अपने जिगर गोशे की लाश से लिपट कर धाड़े मारती रही तो वालिद गम से निढाल हो गए और बहनें सदमे की हालत में भाई का चेहरा तकती रह गईं। जवानी की मौत ने हर दिल को हिला कर रख दिया। मरहूम की नमाज जनाजा में अहले इलाका, अजीज़ो अकारब और दोस्तों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फिजा हर जुबान से निकलते एक ही जुमले से बोझल थी, काश ये हादसा ना होता। एडवोकेट मुदस्सर चौधरी ने कम उम्री में शादी से मुतालिक कानून को फेडरल शरीयत कोर्ट में चैलेंज कर दिया। शहरी शहजादा अदनान ने फेडरल शरीयत कोर्ट में चाइल्ड मैरिज रेस्टोरेंट बिल 2025 को चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त मुदस्सर चौधरी एडवोकेट और गुलाम मुश्तबा चौधरी एडवोकेट ने दायर की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि 18 साल से कम उम्र लड़की की शादी पर पाबंदी आयद करने वाला कानून कुरान और सुन्नत के मुनाफी है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इस्लामी तालीमात में बलोगत के बाद निकाह की इजाज़त दी गई है, इसलिए उम्र की मख़सूस हद तक मुकर्रर करना शरीयत के उसूलों से मुतसादिम है। दरख्वास्त में मज़ीद कहा गया है कि इस कानून के तहत कैद बामुशक्क़त जैसी सज़ाएँ तजवीज़ की गई हैं जो न सिर्फ इस्लामी तालीमात बल्कि आईन पाकिस्तान के भी ख़िलाफ़ हैं। दरख्वास्त गुजार ने अदालत से इस्तदा की कि इस कानून को गैर इस्लामी करार देकर कलअदम किया जाए। दरख्वास्त में कुरानी आयात और अहादीस का हवाला भी दिया गया है ताकि मौक़िफ़ को शरई बुनियादों पर साबित किया जा सके। मज़ीद बरा अदालत से यह भी इस्तदा की गई है कि रियासत को इस कानून के तहत मुकदमा दर्ज करने से रोका जाए। सादिकाबाद में इस वक्त फलों के बादशाह आम का सीज़न अपने अरूज पर है। आम की कटाई ज़ोर शोर से जारी है, मगर दूसरी जानिब बागबान और ठेकेदार मुनासिब कीमतें ना मिलने पर शदीद परेशानी का शिकार हैं। मज़ीद जानते हैं सादिकाबाद से रज़िया सुलंगी से। जी रज़िया सुलंगी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त सादिकाबाद के नवाही इलाका चौक सवेतरा फलों के बादशाह आम के बाग में मौजूद हूँ, जहाँ पर आम की हार्वेस्टिंग जो है वो जारी है और इस वक्त उस हवाले से हमारे साथ यहाँ पर बागबान भी मौजूद हैं। आइए बागबान से बात करते हैं कि इस साल पिछले साल के निस्बत से इस साल पैदावार में क्या इजाफा हुआ है, कमी हुई है, और रेट के हवाले से इनसे बात करते हैं। जी बिल्कुल, हम सारा साल इस पे मेहनत करते हैं, हम इस पे स्प्रे भी करते हैं और जो हमारा बाग है मेहनत के बावजूद कुछ मौसम ऐसे रहे हैं कि हमारे बाग में जो पैदावार है वो जिस तरह पिछले साल थी उसी तरह नहीं है। ये भी हमें इसका नुकसान का सामना करना पड़ रहा है और दूसरी तरफ हमारे पास मज़दूर भी होते हैं, तो 70 से 80 तक हमारे पास मज़दूर होते हैं, उनकी मज़दूरी देना होती है और हमारे पास जो पेटी के लिए होती है, पेटी का जो है उसका रेट भी बहुत बढ़ गया है, डबल हो गया है, और बाकी केल का उनका भी रेट बढ़ गया है। इसी तरह जो भी सामान हमें लेना होता है वो बहुत महंगा हो चुका है। हमारे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ से गुजारिश है कि वो हमारे रेट आमों के रेट को बढ़ा कर दिया जाए ताकि हम अपने मज़दूरों और हम अपने यानी कि बच्चों को आसानी के लिए उनका देखभाल कर सकें और उनकी जो ज़रूरियात हैं उनको आराम से यानी कि पूरा कर सकें।
जी, जैसे कि आपने बागबान की बात सुनी, उनका कहना था कि पिछले साल की निस्बत इस साल पैदावार में भी कमी आई है और उसके अलावा स्प्रे खाद भी इस कदर महंगी हो चुकी है कि हमें जिस तरह से पिछले साल जो रेट मिला था उसकी निस्बत हमें इस साल रेट में काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसान आया है। इस साल तकरीबन हमारे पास जब हार्वेस्टिंग होती है तो 70+ हमारे पास यहाँ पर मज़दूर होते हैं जिनकी मजदूरी भी देना होती है, लेकिन रेट उसके मुताबिक जो है हमें सही नहीं मिल रहा। हुकूमत से भी उन्होंने अपील की है कि हमें आम का रेट जो है ये मुनासिब दिया जाए और स्प्रे खाद की कीमतों में कमी की जाए ताकि हम इस तरह से हर साल आने वाले इस किस्म के नुकसानात से बच सकें। जी, कपास की भरपूर पैदावार हासिल करने के लिए मुतवाज़िन खादें इस्तेमाल करें। डॉक्टर मसूद सलीम, ज़िम्मेदार भाई हुकूमत की कपास के लिए सहूलियात से फ़ायदा उठाएं। सईद सोलंकी, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक इफ्तिखार अली सहू, सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब की हिदायत के मुताबिक कपास की मैनेजमेंट के हवाले से मुहिम तहसील सादिकाबाद में ज़ोर व शोर से जारी है। इस सिलसिले में आज मौज़ा अली मर्दान डेरा अब्दुर्रज़ाक अलमानी पर शानदार फॉर्मर गैदरिंग का अहतमाम किया गया, जिससे खिताब करते हुए डॉक्टर मसूद सलीम, डेप्टी डायरेक्टर ज़राअत तोसी रहीम यार ख़ान से कहा कि कपास की काश्त मुकम्मल हो चुकी है, अब हमने उसकी भरपूर पैदावार लेने के लिए ख़ास तवज्जो देनी है। इस सिलसिले में मुतवाज़िन खादों का इस्तेमाल करें और जड़ी बूटियों के कंट्रोल पर ख़ास तवज्जो दें। इस मौका पर सईद अहमद सोलंकी, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसी सादिकाबाद ने भी खिताब किया। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अगेती कपास पर 5,000 रुपये फ़ी एकड़ ज़मींदार भाइयों को दिए। अब भी हुकूमत महकमा ज़राअत कपास के काश्तकारों के लिए मुख्तलिफ सब्सिडीज़ लेकर आ रहा है, जिसमें मॉडल फार्म पर 50,000 रुपये, चेज़ल पल्लू पर 1 लाख रुपये और पावर स्प्रे मशीन पर 25,000 रुपये सब्सिडी फ्राहम की जा रही है। इन तमाम सहूलियात से फ़ायदा उठाने के लिए ज़मींदार भाइयों के पास किसान कार्ड होना लाजमी है। इसके अलावा मेरी टीम हर वक्त ज़मींदार भाइयों की रहनुमाई के लिए फ़ील्ड में मौजूद है। इस मौका पर आसिफ अमीन, सीनियर ज़राअत ऑफिसर सादिकाबाद ने कपास की पैदावारी टेक्नोलॉजी के हवाले से आगाही फ्राहम की। उन्होंने जड़ी बूटियों के कंट्रोल, खादों के इस्तेमाल और आपाशी के हवाले से तफसील से ज़मींदारों को आगाह किया। खालिद अली, ज़राअत ऑफिसर सर्कलर जमालुद्दीन वाली ने ज़मींदारों को कमाद की पैदावार टेक्नोलॉजी के हवाले से बात की। इस मौका पर हाफिज़ मोहम्मद अली फील्ड असिस्टेंट, मोहम्मद इकबाल फील्ड असिस्टेंट, मुजम्मिल फील्ड असिस्टेंट और ज़मींदारान अब्दुर्रज़ाक अलमानी, एजाज बड़ाइच, हैदर अली, मोहम्मद बख्श के अलावा कसीर तादाद मौजूद थी। मंडी बहाउद्दीन से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे शकील अब्बास के मुताबिक आपको बताते चलें कि ऑक्सफोर्ड कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस मंडी बहाउद्दीन की तकसीम इनामात के सालाना शानदार तकरीब मकामी मैरिज हॉल में मुनक्किद हुई, जिसमें तलबा, तालिबात और इलाका भर से शोबा तालीम से वाबस्ता मुमताज़ इल्मी शख्सियात ने शिरकत की। तलबा की जानिब से मज़ाहिया, अखलाकी, सूफियाना, खाके, रवायती रक़्स और अहलियान फ़लस्तीन और कश्मीर पर यहूदो हिंद के मज़ालिम के अक्स बंदी भी की गई। तकरीब के शुरका से खिताब के दौरान कॉलेज के चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शाह नवाज़ ने कहा, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी और डॉक्टर ऑफ फ़िज़िकल थेरेपी में ज़िला भर में पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करना इस बात का मुँह बोलता सबूत है कि मंडी बहाउद्दीन के तलबा ज़रख़ेज़ अज़हान रखते हैं और इदारा बेहतरीन असातिज़ा के शबाना रोज़ काविशों से तलबा को मेयारी पेशा वराना तालीम मुहैया कर रहा है। डायरेक्टर डॉक्टर आदिल ज़िशान, प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद असद, ब्रांड एम्बेसडर काशिफ बलोच ने कहा, मेयारी तिबी तालीम की फ़राहमी हमारा निस्बुल ऐन है। हमारे तलबा न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरूनी ममालिक में भी खिदमत इंसानियत का अजीम फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं, जिसके लिए रब ताला के शुक्र गुज़ार हैं। क़बल अज़ीं तलबा और तालिबात के वाइट कोट सरमनी हुई, जिसमें उनसे मसीहाई शोबे में खिदमत इंसानी को शार बनाने का हल्फ लिया गया। कॉलेज में मुनक़िदा खेलों के मुकाबला जात तकरीब के दौरान नुमाया कारकर्दगी का मुज़ाहरा करने वाले तलबा में नक़द इनामात, ट्रॉफ़ियाँ, एज़ाज़ी सर्टिफ़िकेट्स और बेहतरीन खिदमात सर अंजाम देने वाले असातिज़ा में नक़द इनामात और शील्ड्स तकसीम की गई, जबकि मेहमानाने एज़ाज़ को भी एज़ाज़ी शील्ड्स पेश की गई। आखिर में शुरका को पुरतकल्लुफ़ ज़ुहराना दिया गया।
کمالیہ سے غلام عباس افغان نمائندہ ایم بی نیوز کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ 10 ذوالحج کو سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کے لیے کمالیہ میں بکرا منڈی کا سیل پوائنٹ ذیشان کالونی میں قائم کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات سے تحصیل انتظامیہ نے پینے کا صاف پانی، صفائی اور لائٹس کا بہترین انتظام کیا اور موقع پر جانوروں کی ویکسینیشن کے لیے لائف اسٹاک کا کیمپ بھی لگایا۔ ریسکیو 1122 نے سول ڈیفنس اور پولیس کی ڈیوٹی بھی ساتھ دی۔ جانوروں کے ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے خریداروں کا رش کم تھا۔ آستانہ قادریہ کلندریہ آپ کو بتاتے چلیں کہ آستانہ قادریہ کلندریہ ہنسا والا شریف بھکر میں ماہانہ محفل نعت بسلسلہ پنجتن پاک زیر صدارت سجادہ نشین دربار بابا رانجھا سرکار سائیں محمد پرویز قادری انعقاد پذیر ہوئی۔ عظیم الشان روحانی محفل میں نعت خواہ نے گلہائے عقیدت پیش کیا اور محفل پنجتن پاک میں کثیر تعداد میں مریدین اور عقیدت مندوں کی شرکت۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولہک کی رپورٹ کے مطابق آستانہ قادریہ کلندریہ ہنسا والا شریف میں ماہانہ محفل نعت بسلسلہ پنجتن پاک علیہ السلام کا زیر صدارت سائیں محمد پرویز قادری کے انعقاد کیا گیا۔ محفل پاک میں نعت خوانوں نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ محفل پاک میں کثیر تعداد میں مریدین عقیدت مندوں کے علاوہ اہل علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ محفل پنجتن پاک سے خطاب کرتے ہوئے سائیں محمد پرویز قادری کا کہنا تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میری آل رہتی دنیا تک کی انسانیت کی رہبری کرے گی، اور آج تک انسانیت کو یہ شرف حاصل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل رہبر کا فریضہ انجام دے رہی ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خصوصاً پنجتن پاک کا نامی ہی مشکل سے نکلنے کا راستہ دکھاتا ہے۔ پنجتن پاک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر حضرت فاطمۃ الزہرا ہے، آپ کے شہزادہ گان حسن اور حسین ہیں، مشکل کشا شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں۔ ان پاک متبرک محترم ہستیوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل سرپرستی حاصل ہے۔ ان ہستیوں کا وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں بہت جلد قبول ہوتا ہے۔ محفل پنجتن پاک میں ملک کے پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی اور محفل کے اختتام پر سیکرٹری آستانہ قادریہ کلندریہ ہنسوالا شریف محمد الطاف قادری کی طرف سے لنگر کا وسیع اہتمام کیا گیا۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف رضوان اولہک کی رپورٹ کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈائریکٹر سول ڈیفنس پنجاب اور ڈیپٹی کمشنر کنٹرولر سول ڈیفنس بھکر محمد اشرف کی ہدایت کی روشنی میں حسن عمران خان انچارج سول ڈیفنس بھکر نے غیر قانونی ڈیزل پیٹرول کا کاروبار کرنے اور غیر قانونی LPG ری فلنگ میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ سول ڈیفنس آفیسر بھکر نے مزید بتایا کہ غیر قانونی LPG اور ڈیزل پیٹرول کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائی جاری ہے۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ ISPR کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں آپریشن کیا ہے جس میں بھارتی دہشت گرد کو مارا گیا ہے۔ 14 بھارتی دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، ان کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ ISPR کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کی ہے شمالی وزیرستان میں اور 14 ہندوستان کے دہشت گرد جو ہیں وہ ان کو مارا گیا ہے، جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ مانگا منڈی میں ختم نبوت چوک ٹریفک کے لیے مکمل بند، ٹریفک کے اہلکار نیند کے مزے لینے لگے۔ 2 ایمبولینس ٹریفک میں پھنس گئی، ایمبولینس کا ڈرائیور ہارن بجاتا رہ گیا اور کسی نے نہ سنی۔ ایمبولینس میں مریض زندگی اور موت کی کشمکش میں مگر ٹریفک اہلکار غائب۔ ختم نبوت چوک بند رہنا معمول بن گیا ہے۔ ریہڑی بان اور دکاندار نے اپنی دکانوں کے آگے موٹر سائیکل سٹینڈ بنا لیا۔ کئی بار تجاوزات کا آپریشن بھی کسی کام نہ آیا۔ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوک میں ٹریفک اہلکار کہیں نظر نہیں آ رہے۔
شہری نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ اور IG پنجاب سے فوری نوٹس کا مطالبہ کر دیا۔ اٹک منڈی میں بیوپاری نے بیوپاری کے احاطے میں جانور کھڑا کرنے سے قیمتی جانور کو چھری مار دی، اور آپ کو بتائیں کہ بیوپاری نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت انصاف فراہم کرے۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ 2 روز سے کراچی میں متعدد بار جو ہے وہ زلزلے آ چکے ہیں۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ کراچی میں مختلف علاقوں میں دوبارہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ گزشتہ 2 روز سے کراچی شہر میں متعدد بار زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں حج کے حوالے سے، اور آپ کو بتائیں کہ مکہ مکرمہ مناسک حج کا آغاز ہو گیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ مکہ مکرمہ مناسک حج کا آغاز ہو گیا ہے۔ حجاز کرام مینا کے لیے روانہ ہو گئے ہیں، اور حجاز کرام جو ہے وہ عصر، مغرب اور ظہر کی نماز ادا کریں گے، اور آپ کو بتائیں کہ مکہ مکرمہ مناسک حج کا آغاز ہو گیا ہے۔ حجاز کرام مینا کے لیے روانہ ہوں گے۔ ناظرین، دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ کراچی ایئرپورٹ میں کسٹمز حکام نے کارروائی کی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی ایئرپورٹ پر کسٹم کارروائی کرتے ہوئے شہری سے قیمتی لیپ ٹاپ اور موبائل فون برآمد کر لیا اور ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزم جو ہے وہ پاکستان سے دبئی جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کسٹمز حکام نے کارروائی کرتے ہوئے شہری کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ ساہیوال سے رپورٹر MB نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے محفوظ پنجاب کے تحت IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور ایڈیشنل IG ٹریفک پولیس پنجاب مرزا فاران بیگ کے احکامات کی روشنی میں DPO ساہیوال رانا طاہر رحمان خان کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال مرزا تنویر بیگ نے ٹریفک پولیس ساہیوال میں شفافیت اور اخلاقیات کو یقینی بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ٹریفک پولیس ساہیوال کے ڈیوٹی پر موجود چلاننگ افسران کو باڈی کیم مہیا کر دیے، جس سے دوران ڈیوٹی پبلک ڈیلنگ اور مانیٹرنگ میں بہتری آنے کے ساتھ ساتھ شفافیت اور انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے۔ اس بابت DTO ساہیوال نے اپنے آفس میں اسٹاف کے ساتھ میٹنگ کی اور انہیں عوام الناس سے خوش اسلوبی، برابری اور اخلاقی طور پر پیش آنے کے احکامات جاری کیے۔ ساہیوال سے رپورٹر MB نیوز عاصم خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا انصاف دہلیز پر فراہمی مشن جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال محبوب رشید کی جانب سے کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز RPO ساہیوال محبوب رشید نے ضلع ساہیوال میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ انہوں نے سٹی سرکل علاقہ تھانہ غلہ منڈی RA کے مارکی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں DPO ساہیوال رانا طاہر رحمان خان اور SHO تھانہ غلہ منڈی بھی شریک تھے۔ انہوں نے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام اور پولیس میں اعتماد کی فضا قائم کرنا ہے۔ ساہیوال سے رپورٹر MB نیوز محمد عمران خان لودھی کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے احکامات کی روشنی میں ریجنل پولیس آفس ساہیوال میں ریجنل ٹریفک آفس کا قیام۔ ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال DIG محبوب رشید نے ریجنل ٹریفک آفس کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ ADIG احمد رضا، ریجنل ٹریفک آفیسر جاوید اور انچارج ٹریفک ٹیکنیکل برانچ ASI اکرام اللہ بھی ہمراہ تھے۔